अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जो बात मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो बज़ाहिर बहुत सादा सी है, मगर हकीकत में इसके अंदर ऐसा नूरानी राज छुपा है कि अगर दिल से समझ लिया जाए तो इंसान की तकदीर बदल सकती है। तो आज हम बात करेंगे दुरूद पाक लिखने की फजीलत के बारे में। हम अक्सर दुरूद पढ़ने की बात करते हैं, मगर आज ज़रा इस ज़ाविये से सुने कि दुरूद लिखने वाले के लिए अल्लाह की रहमत कैसे हर पल उतरती है। तबरानी शरीफ की वो बाबरकत हदीस मुबारक जिसका मफ़हूम ये है कि जिस शख्स ने किसी किताब, सफ़े या किसी जगह मुझ पर दुरूद शरीफ लिखा, तो जब तक वो दुरूद लिखा हुआ बाकी रहेगा, फरिश्ते उसके लिए बराबर रहमत और मग़फ़िरत की दुआएं करते रहेंगे। तो नाज़रीन, ये अल्फाज सिर्फ सुनने के लिए नहीं, सोचने के लिए हैं। आप ज़रा गौर कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जब तक वो दुरूद लिखा हुआ मौजूद रहेगा, फरिश्ते उस लिखने वाले के लिए दुआएं करते रहेंगे। यानी जब आप सो रहे हैं, जब आप मसरूफ़ हैं, जब आप किसी को भूल भी गए हैं, तब भी आसमानों पर फरिश्ते आपके लिए दुआएं कर रहे होते हैं। तो ये कितना बड़ा करम है। हम इंसान तो एक दूसरे से कहते हैं ना कि मेरे लिए दुआ करना, क्योंकि हमें यकीन होता है कि जिससे दुआ की दरख्वास्त की उसकी दुआ अल्लाह कबूल करेगा। तो अब ज़रा सोचो, जब फरिश्ते दुआ कर रहे हों, वो नूरानी महलूक जो नाफरमानी से पाक है, तो उनकी दुआ अल्लाह के हुजूर कैसे रद्द हो सकती है। वो दुआ कबूलियत की चादर ओढ़े सीधी आप तक पहुंचती है। नाज़रीन, हमारे इर्द गिर्द कितने खतरात हैं, कभी बीमारी, कभी हसद करने वाले, कभी नागहानी हादसात, लेकिन हम जानते भी नहीं कि अल्लाह के हुक्म से वो फरिश्ते जिन्हें सिर्फ एक बार आपके लिखे दरूद के सबब मामूर किया गया था, हर वक्त आपके इर्द गिर्द हिफाजती हज़ार बनाए खड़े हैं। कितनी ही शर के वार उनकी दुआ से रुक जाते हैं, कितने ही हसद के तीर आप तक पहुंचने से पहले बेअसर हो जाते हैं। अल्लाह की कसम, ये फरिश्तों की वो दुआएं हैं जिनकी तासीर हमें नज़र नहीं आती, मगर हमारी ज़िंदगियों को बचा रही होती हैं। कभी कभी आप हैरान होते हैं कि मैं इतने बड़े हादसे से बाल बाल बच गया। तो याद रखिए, शायद वो दुरूद पाक था जो आपने कभी कहीं लिखा था और वो अभी तक कहीं मौजूद है, किसी सफ़े पर, किसी नोटबुक में, किसी मोबाइल पोस्ट के कमेंट में, और इसी के सदके फरिश्ते आज तक आपके लिए रहमत की दुआ कर रहे हैं। देखिए नाजरीन, दुनिया बदल चुकी है। अब दौर सोशल मीडिया का है। पहले हमें दुरूद लिखने के लिए कलम और कापी चाहिए होती थी, मगर अब तो मोबाइल आपके हाथ में है। आपके सामने फेसबुक की पोस्ट आती है, इंस्टाग्राम पर कोई तस्वीर या व्हाट्सएप पर कोई दुरूद पाक से मुतल्लिक पैगाम, तो फ़ौरन रुक जाइए और कमेंट्स में एक मरतबा दुरूद शरीफ लिख दीजिए। आपके लिखने में ज़्यादा से ज़्यादा 10 सेकंड लगेंगे, मगर उसका सवाब वो लम्हों से नहीं बल्कि सदियों से तोला जाएगा। तो सोचिए, जब आप कमेंट्स में लिखते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद, तो यही वो लम्हा है जिसके बाद आसमानों पर हुक्म होता है कि इस बंदे के लिए रहमत की दुआ करते रहो जब तक ये अल्फाज बाकी रहें। और आजकल तो ये दुरूद कभी ख़त्म ही नहीं होता। सोशल मीडिया पर आपका कमेंट्स महीनों, सालों, बल्कि हमेशा के लिए मौजूद रहता है। क्या मालूम वो पोस्ट कितने लोगों तक पहुँचे, कितने उस पर आमीन कहें, कितने उस दुरूद को पढ़ें, और हर एक के लबों से निकलने वाली नेकी का हिस्सा भी आपके नामा-ए-माल में जाता रहेगा। नाज़रीन, ये ज़माना बज़ाहिर तेज़ रफ्तार है, मगर नेकी के मौक़ा भी इतने ही आसान कर दिए गए हैं। अल्लाह ने चाहा तो सिर्फ मोबाइल की एक टिप से आप अपने लिए ऐसे खजाने जमा कर सकते हैं जो कब्र में रोशनी बन जाएंगे। कभी कभी सोचो, वो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं, जिनके अमाल का सिलसिला मुनक़ता हो गया है, अगर उन्हें एक लम्हे के लिए दुनिया में वापस आने का मौका दिया जाए तो वो सिर्फ एक काम करेंगे, एक नेकी, एक सजदा, एक दरूद। मगर अब वो नहीं कर सकते, और हम जिंदा हैं, हमारे हाथों में मोबाइल है, ज़ुबान सलामत है, नीयत मौजूद है, फिर हम क्यों पीछे रह जाएं।
ہمارے لیے تو ہر کام آسان ہے۔ تو یاد رکھیے ناظرین، جب آپ کمنٹس میں درود لکھتے ہیں تو 2 بڑے انعام ملتے ہیں۔ پہلا، ہر لمحہ ہر آن فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ دوسرا، درود کی برکت سے اللہ آپ کی زندگی میں اندیکھے کرم نازل کرتا رہتا ہے۔ کبھی کسی مصیبت سے پہلے دل میں بے وجہ اطمینان آتا ہے، کبھی کسی مشکل کے وقت کوئی غیر متوقع آسانی ملتی ہے۔ تو یقین کیجئے یہ سب درود پاک کی برکتیں ہیں۔ تو میرے پیارے بہنوں بھائیوں، ایک چھوٹا سا عمل مگر اس کا اجر ہے حد عظیم ہے۔ درود پاک لکھنے سے آپ صرف خود پر نہیں بلکہ اپنے پورے ماحول پر رحمت اتارتے ہیں۔ جب پوسٹ پر آپ درود لکھتے ہیں وہ پوسٹ خود گواہی بن جاتی ہے۔ قیامت کے دن اللہ کے سامنے وہ الفاظ پیش ہوں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے گئے، یہ میرا امتی ہے جس نے میرا ذکر کیا تھا، اس پر رحمت فرض ہے۔ یہاں تک کہ قبر میں بھی وہ درود جو آپ نے کبھی لکھا تھا نور بن کر آپ کی تنہائی کو روشن کرے گا۔ جب اندھیرا چھا جائے گا، جب کوئی ساتھ نہ ہوگا، تو وہ درود کے لکھے ہوئے الفاظ روشنی بن کر آپ کو یاد دلائیں گے کہ تم نے ہمیں دنیا میں لکھا تھا، اب ہم تمہیں آخرت میں اطمینان دیتے ہیں۔ تو سوچئے کتنا بڑا احسان ہے رب کا، اس نے ہمیں نیکی کے ایسے آسان راستے عطا کر دیے ہیں۔ اب نہ قلم چاہیے، نہ کاغذ، نہ محنت، بس نیت چاہیے اور ایک دل جو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھرا ہو۔ تو لہٰذا آج کے بعد ایک عہد کر لو، جب بھی تمہیں کہیں درود پاک یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر نظر آئے، بس رک جاؤ، لائک کرنے سے پہلے، شیئر کرنے سے پہلے ایک مرتبہ درود لکھ دو، کیونکہ وہی درود آپ کے لیے زندگی بھر کی دعاؤں کا ذریعہ بن جائے گا۔ اور کبھی دل میں خیال آئے کہ میں کیا لکھوں تو صرف اتنا لکھ دو، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ یہی الفاظ آپ کے لیے نور، برکت، حفاظت اور مغفرت کا سبب بن جائیں گے۔ تو یاد رکھیے، فرشتوں کی دعائیں معمولی نہیں ہوتی، دنیا کی کسی طاقت سے زیادہ اثر رکھتی ہیں۔ وہی دعائیں ہیں جو آپ کے لیے مصیبتوں کے آگے دیوار بن کر کھڑی رہتی ہیں۔ لہٰذا اپنے لیے یہ نوری دیوار خود بناؤ درود لکھ کر۔ تو میرے پیارے سننے والوں، یہ زمانہ تیزی سے گزر رہا ہے، ہم اپنی پوسٹیں، اپنی ویڈیوز، اپنے الفاظ چھوڑ جاتے ہیں۔ کاش ہم ایسے الفاظ چھوڑیں جو قیامت تک ہمارے لیے ثواب کا ذریعہ بنے رہیں۔ بس ایک مرتبہ نیت کرو اور اپنے سوشل میڈیا کو نیکی کا میدان بنا دو، درود لکھو، محبت بانٹو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرو۔ تو آخر میں بس دل سے ایک پیغام کہنا چاہوں گی، جب آپ درود لکھتے ہو تو دراصل آپ اپنی تقدیر لکھتے ہو، کیونکہ ہر لکھا ہوا درود آسمان پر نور بن جاتا ہے اور وہی نور آپ کے اعمال نامے میں درخشاں ہو کر محفوظ بن جاتا ہے۔ تو کیوں نہ وہی لکھا جائے جو قبر، حشر اور آخرت سب پہ تو آپ کے کام آئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ کہہ کر آج اپنی زندگی کے نئے صفحے پر درود کا پہلا لفظ لکھ دو، کیونکہ اس لفظ کے ساتھ آپ کی قسمت بدلنے لگتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔